अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। जी, तो आज हम इंशाअल्लाह काना यकूनू जो हमने शुरू किया था फेल नाकिस है, इसको गुज़िश्ता लेक्चर में हमने जुमला इस्मिया के साथ इस्तेमाल किया। आज हम इसको जुमला फेलिया के साथ इस्तेमाल करेंगे। इस्नादिया स्टूडेंट को बुलाइए। जी सर। अच्छा, तो समीना आप आ जाइए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू सर। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। जी, तो काना यकूनू को जब हमने जुमला इस्मिया के साथ इस्तेमाल किया था, तो जी क्या क्या बताया था उसके बारे में मैंने? क्या नसब में जी होता है, क्या रफ़ा में होता है? जी मुब्तदा जो होता है जुमला इस्मिया का वो रफ़ा में होता है, इस्मु काना कहलाता है, और खबर जो होती है वो नसब में होती है। ठीक है, वो फिर खबरू काना जी, कहलाती है। वेरी गुड। खबरू काना कहलाती है। जी। सो काना से क्या मानी क्या बनता है काना आने से? काना का माने है कि वो था। ठीक है। तो जी। जुमला इस्मिया जो होता है उसका तर्जुमा हम नॉर्मल में किस हालत में करते हैं? माजी में, मुस्तकबिल में या हाल में? जी माजी में करते हैं और नहीं, नहीं, जी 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 नॉर्मल जुमला इस्मिया बगैर काना के जी जुमला इस्मिया। हाल में हाँ जी, प्रेजेंट इस में बात हाल को में। हमेशा याद रखना है आपने जी कि जुमला जी इस्मिया हमेशा हाल में तर्जुमा किया जाता है, या जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं ना प्रेजेंट जी कंटिन्यूअस, जी जिसको जिसको हम इस्तमरारी हाल कहते हैं, कंटिन्यूअस जो जी होता है उसमें किया जाता है। बस ये दो ही हालात होते हैं उसके। सो उसके बाद फिर हम जब काना लगाते हैं तो फिर हम उसको माजी के मीनिंग में लेकर जाते हैं, और अगर हमने उसको जी। मुजारे के मीनिंग में ले जाना हो तो क्या इस्तेमाल करते हैं? तो यकूनु। यकूनु, यानी मुस्तकबिल में हमें उसका माना चाहिए तो हम मुस्तकिल। यकूनु इस्तेमाल करते जी हैं। ठीक है, तो आज हम करेंगे काना यकूनु का फेल के साथ इस्तेमाल। जरा हेडिंग पढ़ें अगली ब्लू कलर वाली। जी काना यकूनु में फेल हमेशा खबर बनकर आते हैं। वेरी गुड। सो इसका मतलब ये हुआ कि काना यकूनु हमेशा उसके साथ जो फेल होंगे वो किस हालत, वो क्या वो बनेंगे? वो खबर बन के आए, हमेशा मतलब खबर बनकर होंगे। आए। जी तो इसका मतलब कि इस्म जो होगा या तो जाहिर मौजूद होगा, या फिर वो काना के अंदर ही मुस्ततिर होगा, तो छुपा खबर। हुआ होगा। जी जी लेकिन सर। जब भी फेल आपको काना यकूनों के साथ नजर आए तो क्या आपने क्या पहली चीज क्लियर कर लेनी है कि ये क्या है? ये खबर है। ये खबर है। सबसे पहले हमने इसको क्लियर कर लेना। चलें जी, अब मैं जी आपके सामने तीन हालात रखता हूं। सो काना, जो हमारे पास काना साहब है, इसके साथ जी माजी और मुजारे दोनों ही इस्तेमाल होते हैं। क्या होते हैं सिस्टर? माजी और मुजारे दोनों इस्तेमाल होते हैं। यस, ये अब फेल माजी है तो इसका मतलब काना के साथ फेल माजी भी इस्तेमाल होता है और मुजारे जी भी होगा। लेकिन यकूनों जी के साथ सिर्फ फेल माजी इस्तेमाल होता है, सिर्फ। ठीक है। जी जी सर। अब हम देखेंगे उससे मानी में क्या फर्क पड़ता है। चलें, मुझे ये बताएं काना का मतलब क्या होता है, ये किस लिए होता है? वो था पास्ट टेंस के लिए। यानी था में पास्ट होता है, बस माजी। सिंपली हाँ था में। जी। फेल माजी का तर्जुमा हम कैसे करते हैं? फेल माजी का जी यही करते हैं कि था, वो काम हो नहीं, गया था नहीं पास्ट में। करते। नो नो, जी ये था। याद रहे जी कि फेल जी सर। माजी का तर्जुमा हम था में कभी नहीं करते। मिसाल के जी तौर पे कतब तू का क्या मतलब है? मैंने लिखा। मैंने लिखा। मैं ये तो नहीं कह रहा ना कि मैंने लिखा था, जी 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 सर। मैंने लिखा। यानी अब ये मैंने जो लिखा। लिखा है, ये करीब करीब की बात भी हो सकती है और दूर की भी हो सकती है। जरूरी नहीं मैंने बस लिखा, आपने नहीं पूछा तो ना ही मुझे जी बताना जरूरी महसूस हुआ। लेकिन जब मुझे बात करनी है ना कि भाई बहुत पुरानी बात है, जी ठीक है, तो उस जी वक्त सर। हम फिर काना इस्तेमाल करते हैं। तो याद रहे जी कि काना और प्लस फेल माजी जब मिल जाता है तो फिर ये एक दूर का था बन जाता है, और उसमें थोड़ी ताकीद जी भी आ जाती है। अभी मैं आपके सामने एक जुमला लेकर आता हूँ। देखिए क्या लिखा है जुमला।
काना कतबा, काना कातबा, गुड। अब काना का मतलब क्या है? वो था था, और वो था, जी ठीक है। जी और कातबा का जी, क्या मतलब है? उसने लिखा, उसने लिखा। तमाम लिखा स्टूडेंट्स अटेंटिव रहें, यहाँ मैं आपको एक चीज आपके जहन में बिठाने लगा हूं, उसको आपने यहीं से बिठा लेना। उसने लिखा, ठीक है। जी, अच्छा, अब मुझे ये बताएं कि काना का इसम क्या है? हुआ, काना का इसम है हुआ, वेरी गुड। जी, इसका इसम है हुआ। हुआ, और कातबा का फाइल क्या है? जी वही हुआ ही है, हुआ जी ही है। तो इसका मतलब जी ये बात याद रहे कि काना का इसम और खबर जो फेल आएगा, उन दोनों, उसका फाइल और इसम दोनों मैच करते रहेंगे। ये हमेशा जी से सर, ऐसा ही रहेगा। जी ठीक है, अब इसके अंदर एक बात जहन में आप बिठा लें थोड़ी सी पक्की करके, कि हमेशा हमेशा जब फेल काना या यकूनू के साथ आए, तो जी आपने जुमला जो एंड करना है वो काना यकूनू के तर्जमे पर करना है। जी सर। अब अगर इसको हम मिलाएं तो क्या बनेगा? जरा दोनों को मिक्स करें, इन दोनों को बातों को मिक्स करें, क्या लिखा, क्या बनेगा? उसने लिखा था, उसने लिखा था। इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैं आपको देना चाह रहा हूं वो ये है कि आपने हमेशा हावी किसको रखना है सिस्टर? जी काना को, इसके मीनिंग को आपने हावी रखना है, यानी एंड पर, जी जुमले का एंड इसके जी मीनिंग पर होना चाहिए, और उससे जो पहले बात आएगी वो फेल के मीनिंग पर होगी। अब हम देखते हैं जी इसको सर, मजीद आगे लेकर। तो ये जुमला बिल्कुल ठीक हो गया कि उसने लिखा था। आज की इस क्लास में आपको मैं वैसे भी प्रैक्टिस करवाऊंगा जुमलों के जरिए, और चंद कुरान जी मजीद की एग्जांपल्स भी आखिर में होंगी इंशाअल्लाह। जी अगला पढ़ें, क्या जी। लिखा है? काना फेल मुजारे, काना प्लस फेल फेल मुजारे मुजारे, प्लस यानी फेल काना के मुजारे, साथ जब फेल मुजारे आएगा तो क्या होगा? जी सर, जुमला आ रहा जी। है, पढ़ें क्या लिखा है? काना यक्तुबु, खाना यक्तुब। चलें, यहां रुक जाइए। जब माजी के साथ मुजारे हो तो उस मुजारे का तर्जुमा आपने हाल की तरह करना है, जी मुजारे का तर्जुमा, ठीक है। जी सर। अब काना का मतलब क्या है? काना का मीन्स होता है वो था, था, और मुजारे का मतलब यक्तुबु, जी यक्तुबु का मतलब क्या होगा? जी, वो लिखता है या वो वो लिखेगा, लिखता है। नहीं, मैंने क्या अभी ये बात पॉइंट लिखता आपने है, देखी, जी हाल में जी रखना है सर, आपने। जी सर, वो वो लिखता है, वो लिखता है, ठीक है। जी अब जी। मैंने अभी आपको एक बात यहां पर बताई कि आपने जुमला एंड किस पर करना है? काना पे करने से था के काना के मीनिंग में, मीनिंग पर करना है। अब जी। जरा इन दोनों को मिक्स करें तो नतीजा निकाल कर दिखाएं, क्या निकालती हैं आप? लिख रहा था, नहीं सर, वो लिखता था, वो लिखता था, वेरी गुड। वो जी, लिखा वो करता लिखा, था, वो लिखता वो था, लिखा कर, जी ठीक है। वो लिखता था, वो लिखा करता था, ठीक है। जी सर, अब आपको जी क्या सर, एंड आपने देखें किस पे किया है? जी था था पे, पे। तो हम जो एंड कर रहे हैं वो उसी काना यकूनु पर कर रहे हैं, और उससे पहले हमने जो फेल होगा उसका तर्जुमा लिख दिया, ठीक है। वो जी लिखा जी करता सर, था। अच्छा, जी ये जो पहला आता है इसको कहते हैं किताबी जुबान में माजी बईद, जी, यानी दूर माजी का भाई माजी, दूर की बात, का पुरानी बात। माजी, ये जी, कहलाता है माजी। अरबी में एक लफ्ज होता है इस्तिमरार, इस्तेमाल, इस्तिमरार, जी, ठीक है। ये अरबी का लफ्ज इस्तेमाल, है जी बेसिकली। ये हम जी इंशाल्लाह, ये मीम रा रा मादा है, एक बाब में जाता है, वहां पर जाके इसका फेल भी बनता है। तो इसका मतलब होता है किसी काम पर, किसी काम को करते रहना, जारी रखना, जी ठीक है। तो इसका मतलब जी कोई सर, लिखारी था और वो क्या करता था, हर वक्त लिखता रहता था, लिखता लिखा रहता कर, था, लिखा जी करता था, लिखता रहता था। देखें, अब ये आप अपनी मर्जी से भी लफ्ज इस्तेमाल कर सकती हैं, मकसद वही जी कि आपके मीनिंग क्या पैदा होने चाहिए। यहां पे मैं अब आपको एक बड़ी प्यारी एग्जांपल मेरे जहन में आ गई कि अहादीस में आपको मिलता है, जी, एक लफ्ज मिलता है काना यकूलू, क्या मतलब है? वो कहा करता था, वो कहा करता था, ठीक है। सो अब आपको जी अहादीस में मिलता है
کانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، قال یقول، جی کیا مطلب ہوا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہا کرتے تھے. کہا کرتے تھے. تو یہ احادیث میں آپ کو ملتا ہے جب صحابی جو ہیں وہ روایت کرتے جی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے. ٹھیک ہے، اب آپ دیکھیں جی اس جملے میں اسم کانا کیا ہے اور خبر کانا کیا ہے؟ جی دونوں میں ہوا ہے، دونوں میں نہیں، ہوا. اس جملے میں جی وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم حالت رفع میں ہے نا. میں نے آپ کو پہلے بھی بتا جی دیا کہ اسم جی سر. ظاہر بھی ہو سکتا ہے اور اس کے اندر جی موجود اور بھی ہو سکتا ہے. جی سر. تو خبر کیا ہے؟ خبر فعل رہے گا. فعل. لیکن فعل کے بعد اگر کوئی چیز آئے گی، کوئی رفع نصب، تو اس کو ہم فعل کے ساتھ جوڑ کر رکھیں گے. اس کا تعلق کس سے رہے گا؟ فعل کے ساتھ. وہ چونکہ آگے جملہ فعلی آئے گا تو اس کو ہم فعل سے روکیں گے. جو کچھ کانا جی یکون اس کا ہوگا وہ فعل سے پہلے ہی آ جایا کرے گا، وہ فعل کے بعد نہیں ٹھہرے گا. اوکے جی. تو جی یہ ہمارا ہو گیا کہ وہ لکھا کرتا تھا ماضی استمراری. اگلا دیکھیں، جی اب ہم یکونو کو استعمال کر رہے ہیں. یکونو پلس جی فعل ماضی. اب ہم نے اس کا ایک ماضی. رزلٹ نکالنا ہے. میں ایک جملہ لے کر آتا ہوں. پڑھیے کیا لکھا ہے. یکون کتبا. کاتبہ. گڈ. یکونو کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یکون وہ ہوگا یا ہوگا. جی وہ ہوگا ہوگا. صرف جی مستقبل ہوتا ہے، یہ حال نہیں ہوتا. ہوگا. جی وہ کاتبہ کا ہوگا. کیا مطلب ہے؟ کتبا اس نے لکھا. اس نے لکھا. اس نے لکھا. لکھا. ٹھیک ہے. اب آپ دونوں جی کو سر. مکس کریں، کیا بنے گا؟ اس نے لکھا ہوگا. اس نے لکھا ہوگا. تو یہ اس کو کہتے ہیں کہ یعنی ایسی بات، آپ گھر میں آئی، آپ کے گھر میں دیوار پہ آپ کے بچے نے کچھ لکھ دیا لیکن آپ کو نہیں پتا، تو جی آپ کہیں گے اس نے لکھا ہوگا. جی سر. تو یہ ایک مطلب ابھی آپ کو کنفرم نہیں ہے، یہ ایک تھوڑی سی کیا ہے، جی شک کی بات یہ ہے. جی سر. تو اس کو کہتے ہیں ماضی شکیہ، یعنی ایسی بات جس میں آپ کو تھوڑا ڈاؤٹ ہو. شک میں تو یہ ڈال تو دیا. کتابی باتیں ہیں. جی آپ کو ترجمے پر فوکس کرنا ہے، ترجمے سے آپ کو بات کلیئر ہو رہی ہے. تو میں نے جو جی بات سر. آپ کو، جس چیز پہ میں نے فوکس رکھا ہے، جہاں پہ اسٹوڈنٹ تھوڑا سا گڑبڑ کر جاتے ہیں، وہ چیز میں نے آپ کے ذہن میں بٹھانے کی کوشش کی ہے کہ آپ نے دونوں کے میننگ کو کرنا ہے مکس، اور جملہ جی اینڈ کس پر کرنا ہے، کس میننگ پہ؟ جی وہ کانا یکونو کے میننگ پہ بالکل. اینڈ کر. آپ نے جملہ اینڈ اس پر کرنا ہے اور فعل کا جی ترجمہ وہی رکھنا ہے جس میں وہ فعل ہے. صرف اس جی بات کا خیال رکھنا ہے کہ کانا کے ساتھ مضارع ہو تو ترجمہ ہم نے ہمیشہ رکھنا ہے حال میں. حال میں. حال میں رکھنا ہے. کانا یکتبو وہ لکھا کرتا تھا. کانا یقولو وہ کہا کرتا تھا. وہ کانا کہا یذہبو کرتا وہ تھا. جایا کرتا تھا. جی ٹھیک ہے، سر. وہ جاتا تھا. جی سر. اوکے. وہ جاتا ہے. تو یہ تو ہمارا بیس بن گیا. اب ہم جملے کو آگے لے کر چلتے ہیں. تھینک یو ویری مچ سسٹر. مس نادیہ نیکسٹ اسٹوڈنٹ. جزاک جی اللہ خیر سر. سر. سائمہ آ جائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی جملہ پڑھیں. کانا کتابہ. کیا مطلب ہے جملہ ترجمہ؟ اس کا مطلب اس نے لکھا تھا. اس نے لکھا تھا. گڈ. اسم کیا ہے، خبر کیا ہے؟ اس میں کانا اسم ہے اور کتابہ اس کی خبر. وہ کیا کہتے ہیں کہ وہ پوری رات بندے کو کہانی سنائی اور اینڈ پہ اس نے کہا کہ یہ لیلا جو تھا مرد تھا کہ عورت تھی. کیوں سسٹر؟ اس کا جواب تو پچھلے لیکچر میں موجود ہے. چلیں کوئی بات نہیں. کانا کا اسم اس کے اندر ہی موجود ہے. اچھا ہاں جی وہ جی کیا ہے؟ صحیح. جی کانا کے وہ ہوا مستتر ہے، اس میں ہوا اس میں شکر ہے آپ مستتر. نے اتنا تو کہہ اچھا. دیا. خبر کیا ہے؟ خبر اس میں کتابہ فعل خبر بنے گی. ٹھیک ہے، یہ خبر بن گئی. کاتبہ کا فاعل کیا ہے؟ اس کا فائل بھی ہوا مستتر ہے. اس کا فاعل بھی ہوا ہے مستتر ہے. اوکے ٹھیک ہے جی. تو کانا کاتبہ ہمارا جو قاعدہ ہے کہ مبتدا اور خبر جو ہوتا ہے اس کی آپس میں ایک ریلیشن ہوتا ہے.
یعنی وہ اس کی پیروی ہو رہی ہو ضمائر کے حساب سے، اس کے عدد کے حساب سے، تو وہ چیز بھی پوری ہو رہی ہے. لیکن یہ دیکھیں یہ ہوا مذکر ہے تو خبر کاتبہ فعل بھی مذکر ہے، اس کا فاعل بھی مذکر ہے، وہ واحد ہے، وہ واحد ہے، یہ چیزیں ساتھ ساتھ چل رہی ہیں. یہ جی. جملہ پڑھیں، اس کا ترجمہ بتائیں. کانا یکتبو، اس کا تھا وہ لکھتا تھا یا وہ لکھا کرتا تھا. ٹھیک ہے، وہ لکھتا تھا، وہ لکھا کرتا تھا، دونوں طرح سے ٹھیک ہے. ویری گڈ. ٹھیک ہے، اگلا پڑھیں. یکونو کتبا، اس کا بنے گا اس نے لکھا ہوگا. اس نے لکھا ہوگا. اگر میں اس کو کر دوں یکونونا، کیا کر دوں؟ یکونونا. یکونونا، تو پھر یہاں کیا ہوگا؟ یہاں کچھ بھی نہیں ہوگا، کیوں نہیں ہوگا؟ تو ہم اس کو بھی جمع کر دیں گے. کیوں؟ یہی تو بات کی نا میں نے کہ اس کے اندر جو اسم، اب دیکھیں اس کا اسم چینج ہو گیا نا. اسم کیا ہے؟ ہم. ہم. تو خبر کو میں نے پیروی کروانی ہے نا پھر. اچھا صحیح. یکونون کتبو، کاتبو، انہوں نے ٹھیک ہے، لکھا ہوگا. انہوں نے لکھا ہوگا. جی صحیح ہے. ٹھیک ہے، نہیں، جملہ اسمیہ کی طرح ہی ہم اس کو ڈیل کریں گے. کیونکہ اس کے اندر جملہ اسمیہ موجود ہے نا. بیسیکلی تو اس میں جملہ اسمیہ آیا ہوا ہے. صرف صحیح. اس وقت ہم رک جاتے ہیں جب اس کا اسم ظاہر ہوگا. مثال کے طور پہ اگر میں کہوں یکونو یکونو یکون الطلاب، کیا لکھا میں نے؟ یکون الطلاب. یکون الطلاب. اب دیکھیں کیا ہوا. اب یکونو کا اسم جو ہے وہ ظاہر ہو گیا، اور وہ کیا ہے؟ الطلاب. جی صحیح ہے، لیکن جی الطلاب ہے بیسیکل تو مبتدا ہے نا. اب خبر اس کو فالو کرے گی. یکون الطلاب کاتبو. جی صحیح. کتبو. اسٹوڈینٹس نے لکھا ہوگا. یکون الطلاب کاتبو. تو بیسیکلی کانسیپٹ آسان ہے. اللہ کرے آپ کی پکڑ میں آ جائے. چلیں ٹھیک ہے جی. تو آپ نے یہ جی بات یاد رکھنی ہے. انشاءاللہ بھی آگے سنیے اور آپ کو کلیئر ہوگا. اوکے مس، نیکسٹ اسٹوڈنٹ. جزاک اللہ. جی فہیمہ آ جائیے، فہیمہ افضل. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم وعلیکم السلام السلام. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پڑھیں جی، اگلا جملہ پڑھیں. جی، کانو کتبو، کیا مطلب ہوا؟ انہوں نے لکھا تھا. ویری گڈ، انہوں نے لکھا تھا. تو کوئی بات نہیں، آپ رک کر جواب دیں. اس کانسیپٹ کو جی ذہن میں رکھیں کہ آپ نے جملہ اینڈ کانا یکونو کے میننگ پر کرنا ہے. تو مجھے اس جی میں اسم اور خبر بتا دیں. جی، اس میں جو اسم ہے وہ ہم ہے اور خبر کتبو. ویری گڈ، ایکسیلنٹ. اوکے، اب اگر میں آپ کو کہوں یہ جملہ فعلیہ ہے نا، جی، اگر میں کہوں اس جملہ کو اسمیہ بنا دیں تو اس کا کیا طریقہ ہوتا ہے؟ تو اس میں ہم ضمیر جو ہے وہ باہر لے آئیں گے. ویری گڈ. کہاں رکھیں گے؟ تو وہ کانو اور کتبو کے درمیان میں. نو. اچھا، باہر رکھیں گے. جی کہاں ٹھیک ہے. رکھیں گے؟ دیکھیں ٹھیک اصل لیڈر یہ ہے، اس کی ضمیر نکالنی ہے آپ. جی جی جی، ٹھیک ہو گیا. تو وہ ہم شروع میں لے آئیں گے. ہم کانو کتبو. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، اوکے، نو جی جی پرابلم. بالکل. اگلا جملہ پڑھیں. کانو سمیعو، انہوں نے سنا تھا. انہوں نے سنا تھا. کانو سمعو. اوکے، آگے پڑھیں. کنا سمعنا، ہم نے سنا تھا. کننا سمعنا، ہم نے سنا تھا. کننا سمعنا. تو اس میں اسم کیا ہے، خبر کیا ہے؟ نحنو اس میں اسم ہے اور سمعنا جو ہے وہ خبر ہے. ویری گڈ. نحنو اسم ہے اور سمعنا خبر ہے. سمعنا کا فاعل کیا ہے؟ سمعنا کا فاعل نحنو ہے. نحنو ہے. ویری گڈ. تو دیکھیں یہ چیزیں میچ کرتی چلی جائیں گی اس میں. صحیح. جی اس میں بھی دیکھیں ہم اور سمیعوں کا فاعل ہم. جی. اوکے، اگلا جملہ پڑھیں. کنتو اکتبو، جی. میں لکھا کرتا ہوں یا لکھتا ہوں. نو، یہ کیا ہے؟ جی جی ٹھیک ہے. تھا میں ہوگا
कुंतु था होगा और अक्तुबु मैं लिखता हूँ। नो, आप तो मैं था पे एंड जी मैं वो पहले इसको कर रही थी, मैं लिखता था। मैं लिखता था, सही, ठीक है। मैं लिखता था, मैं लिखा करता था, मैं लिखता जी, था। तो जो ठीक है। बेसिकली वो उस मीनिंग को आपने इस तरह से शो करना है कि वो थोड़ा सा ना माजी इस्तिमरारी का क्या पास्ट कंटिन्यू टेंस जैसा पैदा हो जाए। तो कुन्तु ठीक है, अक्तुबु, मैं लिखता था, मैं लिखा करता था। ठीक है। ओके, अगला जुमला पढ़ें। कानत तकराऊ, तो ये कानत का तर्जुमा तो ज़ाहिर है था हो जाएगा और तकराऊ तुम लिखती थी, तुम पढ़ती थी। फिर गौर करें, कानत कौन सा सीगा है? कानत चौथा सीगा है। तो चौथे का इसम क्या है? हिया। ठीक है, तो फिर हिया क्या होता है, तुम या वो? जी सॉरी, हाँ जी, वो लिखती थी, वो लिखती पढ़ती थी, थी, पढ़ती वेरी थी। गुड। देखिए, अगर जी, आपको यहाँ से तकरा उसे तुम का शक पैदा भी हुआ तो इसने उसको जी, वो जायल पीछे कर से दिया clear- जी, कि नहीं भाई, वो तुम नहीं है, वो हिया है। क्यों? क्योंकि जी, इसने क्लियर कर दिया आपको। सही है, बिल्कुल क्योंकि ठीक। अगर इसको हम तुम पर लाएं और इसको हिया पे रखें तो बात मिलती ही नहीं है, ये तो जुमला ही नहीं बनेगा। जी, ठीक है, कानत तकराउ, वो पढ़ती थी। ठीक। ओके, अगला जुमला पढ़ें। कानू कफरू, वो कुफर करते थे। उन्होंने कुफर किया उन्होंने कुफर था, किया था। था। ठीक जी, है, उन्होंने ओके, कुफर थैंक यू किया था। सिस्टर। ओके मिस, नेक्स्ट स्टूडेंट। अजीज फातिमा आप आ जाइए। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम, पढ़ें जी। अकूनु कतबतु, जी, अकून मैं लिखता था। मैं लिखता था, वेरी गुड। अकूनु कतबतु, मैं लिखता था। या क्या? नहीं, क्या? नहीं नहीं, कतबतु सर माजी एक, का है और अकूनु जो नहीं है नहीं, ये अकूनु किधर है? अकूनु का क्या मीनिंग करेंगे? मैंने लिखा होगा, होगा। अकूनु मैंने लिखा कतबतु, होगा। मैंने लिखा होगा। जुमला आपने एंड किस पे करना है? काना यकूनु के मीनिंग पे। जी, अब मुझे बताएं, अकूनु का इसम क्या है? अना। आना। कतबतु का फाइल क्या है? कतबतु का भी अना है। आना। ओके, गुड। अगला जुमला पढ़ें यकूनूना दरबू, जी। उन्होंने मारा होगा। किसने? उन्होंने, उन सब ने। उन सब ने मारा होगा। इसम क्या है, खबर क्या है? सर यकून इसम इसमें सर हम है और खबर जो है वो दरबू। ओके, खबर है दराबू। ओके, अगला जुमला पढ़ें। तकूनु दरबत, दरबत सर ये हिया का सीगा है इसमें सर। ठीक है, उसने उसने मारा होगा। उसने मारा होगा, वेरी गुड। यानी अगर आपको यहाँ तकूनु में तुम का शक पैदा भी हो तो इस जी सर, जाराबत ने उसको क्लियर किया। रफा कर दिया कि नहीं, ऐसा नहीं है। ठीक है, ओके, अगला जुमला पढ़ें काना यकूलू, जी। वो कहता था, कहा वो कह करता था। वो कहा करता था, वो कहता था। अगला जुमला पढ़ें कानता कतबता, जी। बता सर कतबा था। तुम दोनों, वो दोनों लिखा करती थी। वो दोनों लिखा करती थी, वेरी गुड। सो इसका फाइल क्या है, इसम क्या है कानता का? हुमा। हुमा, एक्सीलेंट, हुमा। ओके, और इस कथाबता का फाइल क्या है? इसका भी हुमा है। हुमा है, वेरी गुड। सो यहां से हमें ये दोनों से कंफर्म हो रहा है कि ये मुअन्नस के सीगे हैं। जी और सर। अगर मुजक्कर होता तो क्या होता, क्या करते, जरा अगर होगा, बताएंगी? मुज़क्कर होता तो सर ये काना होता और कतबा होता, बे हाँ लिखा। जी, काना कतबा। कतबा।
ना जी सर। काना तक्तुबानी ना क्या सर आप माजी का पूछते हैं। माजी का, हाँ काना कतबा कतबा, कतबा। वेरी गुड, काना कतबा। जी सर। ओके नेक्स्ट पढ़ें। कुंतुमा तक्तुबानी, कुंतुमा तक्तुबानी, तुम दोनों लिखा करते थे। तुम दोनों लिखा करते थे, कुंतुमा तक्तुबान। थैंक यू वेरी मच सिस्टर। ओके मिस, नेक्स्ट स्टूडेंट। जी आ जाइए रुकिया, रुकैया, रुकिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। पढ़ें जी जुमला। कुंतुमा तक्तुबानी, नहीं, उसके बाद वाला। इसके बाद वाला भी क्यों नहीं है? शो नहीं हुआ उसके बाद वाला। कुंतुमा तक्तुबानी तक यार है। मिस नादिया नजर आ रहा है? जी सर आ रहा है, तो यही इसी को पढ़े ना जो सर ने दिया है। काना शरीबा, अब आया। जी काना शरीबा, उन दोनों ने, काना शरीबा, उन दोनों ने पिया था। उन दोनों ने पिया था, वेरी गुड। आगे पढ़ें। बस यहाँ बारिश हो रही है ना, नेट स्लो चल रहा है, अभी शो नहीं हुआ। बारिश में जुमला जो है वो स्लिप होते होते गलियों में फिर से वाईफाई स्लो चल रहा है। पहुंच रहा है, भीग जाता है देखिए ना, फिर जुमला खुश्क होता है, फिर कहता है नहीं मैं अभी पहुंच रहा हूँ जल्दी जल्दी। नो प्रॉब्लम, इट्स ओके, समझ सकते हैं। सर वैसे वाईफाई वैसे चलता नहीं, आज थोड़ा स्लो नो चलता है प्रॉब्लम, इट्स ओके। बारिश में। अभी पहुंचा? यकूनु शरीबु, अच्छा, यकूनूना शरीबु, जी जी। यकूनूना शरीबु, यकूनूना शरीबु। उन सब ने पिया था, नहीं उन उन सब सब ने ने, पिया होगा। उन सब ने पिया होगा, वेरी गुड। तो मुझे उम्मीद है आप लोग, मुझे मुझे लग रहा है कि आप लोग इस कॉन्सेप्ट को पकड़ रहे हैं कि मीनिंग आपने काना यकूनू का एंड पर रखना है, उसको मेन करना है, और फेल का वैसे ही आपने उसको एडजस्ट कर देना है। ओके लास्ट पढ़िए। कभी शो नहीं हुआ। आ जाएगा, रास्ते में है, भीग रहा है। जी आया? नहीं सर, चले कोई बात नहीं। ओके आया। आ गया। यकूनु नसरा, ओके यकूनु नसरा, यकून उसने मदद की होगी। उसने मदद की होगी, यकूनु नसरा। ओके थैंक यू वेरी मच सिस्टर, वेरी गुड, माशाअल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर। ओके मिस, नेक्स्ट स्टूडेंट। नीलोफर आप आइए, नीलोफर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ओके जी, ये जुमला पढ़ें, काना खालिदुन कातबा, तर्जुमा कीजिए। कान कतबा, नहीं उसने नहीं, इसको लिखा। छोड़ दें, इसको छोड़ दें, इस पे आए लेफ्ट साइड पे। जी, कान खालिदुन कतबा, यहाँ से सर। जी जी, खालिद ने लिखा था। खालिद ने लिखा था। इसम काना क्या है? इसम कान खालिदुन खालिदुन, ठीक है, ये इसम है, और खबर क्या है? कतबा। वेरी गुड, ये है इसकी खबर। तो अब देख लें कि खबर और इसम में मुताबिकत मौजूद रहेगी। किस चीज की? अदद और जिन्स अदद की, की, जिन्स की। ठीक है। क्योंकि अब ये जी आगे फेल आ रहा है ना, तो उसमें हम एराब वगैरह को, तो उसको बरल महल्लन मरफू का, ये महल्लन मंसूब है, ये महल्लन मंसूब है क्योंकि ये खबर काना है, ठीक है, महल्लन मंसूब कहलाती है कि मंसूब की जगह पर है। जी। ओके आगे चलें, अगला जुमला। कानत तुल्लाबु यक्तुबूना, जी तालिब इल्मों ने लिखा होगा। जुमला एंड आपने काना यकूनू पे करना है, तो क्या आपने अच्छा जी, ऐसा किया कानत है? लिखा, तालिब इल्मों ने लिखा था।
ابھی بھی ایڈجسٹمنٹ کی ضرورت ہے. طالب علموں نے اچھا یکتبون کا حال میں ترجمہ کریں کیا بنے گا؟ حال میں یکتبون کا ترجمہ کیجئے. وہ سب لکھتے ہیں. جی وہ سب لکھتے ہیں. سو اس لکھتے ہیں کو اس کے ساتھ ذرا ایڈجسٹ کریں کیا بنا؟ طالب علم، وہ سب طالب علم لکھتے ہوں گے، لکھتے ہیں اور تھا، تو دونوں کو ملا کے لکھتے ہوں گے ہوگا سر. سسٹر میں نے پہلے پیج سے کیا پڑھانا شروع کیا، کس چیز پہ فوکس کروایا؟ جی کانا کے اس پہ میننگ پہ ختم ہوگا جملے کا میننگ. تو کیا آپ کانا کے میننگ پہ ختم کر رہی ہیں؟ تو لکھتے تھے، لکھتے ہیں، نہیں سر کنفیوژن ہو رہا ہے. طالب علم لکھتے تھے. لکھتے اللہ تھے. یہدی. جی سر استغفر اللہ. اس کو حال میں رکھ کر آپ نے تھے پہ بات اینڈ کر دی تھی اور آپ نے اس کو مسئلہ فیسا غورس بنا دیا. کانت طلاب یکتبون، طالب علم لکھتے تھے. مسئلہ فیسا غورس کبھی پڑھا ہے آپ نے؟ پیتھاگورس ہیں وہ بھی پڑھا ہے؟ پڑھا ہے سر. کون سی کلاس میں پڑھا تھا؟ پیتھاگورس 11th میں سر. وہ آپ نے 11th میں پڑھا، ہم اس کو میرا خیال ہے 8th یا 9th میں پڑھتے رہے ہیں، 8th میں شاید پڑھتے رہے ہیں. بہرحال اوکے اگلا جملہ پڑھیں. یکون الاولاد کتبوا، جی لڑکے لکھتے ہوں گے. سبحان اللہ. ادھر آپ نے ریورس کیا، ادھر اس کے ریورس کر دیا. سر یکون مضارع تو کاتبو کا کیا مطلب ہے؟ وہ سب لکھے، لکھتے تھے. کتبو سر ہم کا ہے یہ. کاتبو کا ترجمہ بتائیے. وہ سب لکھتے تھے. سسٹر فعل ماضی کاتبو کا ترجمہ. ماضی میں کیجیے نا، ماضی ہے تو اس کا میننگ آپ ماضی میں کریں گی. کتبو کا کیا مطلب ہے؟ ان سب نے لکھا. ہاں جی ان سب نے لکھا. اب آپ اس کو اس کے ساتھ ذرا جوڑیں. سسٹر لڑکوں نے لکھا ہوگا. اتنی آسان جی بات سر، کو آپ اتنا مشکل بنا رہی ہیں. لڑکوں نے، ہاں ان تو مجھے سب تو ایسے لڑکوں نے لگتا لکھا ہے ہوگا. اس طرح کی بات سن کے مجھے ایسا لگتا ہے جیسے محمد طارق تم نے پچھلے 36 منٹ ضائع کر دی. سوری سر. لڑکوں نے چلیے لکھا سسٹر. ہوگا. اوکے نو پرابلم. مس نیکسٹ اسٹوڈنٹ. جی آپ سر سنیں آپ آرام سے دیکھیے. تسلی کے ساتھ. عائشہ آپ آ جائیے. عائشہ انصاری. وعلیکم السلام. پڑھیں اگلا جملہ. کانت طلاب کتبو، اوکے طالب علموں نے لکھا تھا. ویری گڈ. طالب علموں نے لکھا تھا. اگلا جملہ پڑھیں. کان الناس سمعوا، لوگوں نے سنا تھا. لوگوں نے سنا تھا. ایکسیلنٹ. یہ پڑھیے. کان اللہ غفورا. اسم کانا اور خبر کانا بتائیں، ترجمہ نہیں کرنا. جی اسم کانا اللہ ہے سر. ہاں جی. اس میں ایسے دلالہ کیسے پہچانا آپ نے؟ وہ حالت رفع میں ہے سر. ویری گڈ ایکسیلنٹ. اچھا اور خبر یہ جملہ میں نے آپ کو دیا ہے کان اللہ غفورن. تو یاد رہے جب بھی اللہ سبحانہ و تعالی کہ اس میں مبارک کے ساتھ کانا آئے گا تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوگا کہ وہ تھا. انگلش میں ایک لفظ استعمال ہوتا ہے یونیورسل ٹروتھ. ایسے ہی ہے سسٹر، سنا اس کے بارے میں؟ جی جی کیا ہوتا ہے یہ؟
हमेशा मतलब सर वो सच्ची बात है, वो हाँ यूनिवर्सल। जी, हर हाल में हर वक्त वो बात दुरुस्त होगी, सच्ची होगी, सही होगी। तो हर जबान उसके उसमें अपने अपने उसका एक अंदाज है बयान करने का। तो अरबी में यूनिवर्सल ट्रुथ हमेशा काना यकूनू के काना के साथ आता है, यकूनू भी नहीं, काना के साथ आता है। कान अल्लाहु गफूरन, और किसी भी बात को बहुत स्ट्रेस के साथ और ये साबित करना मकसद हो कि मैं सच्चा हूं, तो फिर उसको काना के साथ बयान किया जाता है। यानी अब वो अगर बोलने वाला होगा तो वो कुंतु कहेगा, तो सुनने वाला समझ लेगा कि भाई ये इस वक्त जो बात कर रहा है ना, ये बहुत ताकीद और सच के साथ की जा रही है। तो यहाँ पे है अल्लाह बहुत माफ करने वाला है, बहुत मगफिरत करने वाला है, हाँ नहीं करेंगे। तो ये सिर्फ जी अल्लाह सुब्हानहू व तआला के साथ या कोई और, उसके अलावा जिस तरह सूरज का तुलू होना, सूरज का गुरूब होना, ये सब क्या है कि यूनिवर्सल ट्रूथ हैं, तो ये काना के साथ आएंगे। सही है, वैसे आपको बाकी कलाम में काना कम, काना का जो हमने पढ़ा है वैसे ही मिलेगा, लेकिन कोई ऐसी बात होगी जो यूनिवर्सल ट्रूथ होगा, जिसे हम आफाकी सदाकत कहते हैं उर्दू में शायद, तो उसमें क्या होगा कि काना का इस्तेमाल आपको मिलेगा। आप जरा अगला पढ़ें। काना फरीकुम मिनहुम यस्माऊना कलाम अल्लाही। ओके, जरा आप इसको आराम आराम से करते हैं हम, क्योंकि आयात है ना। मुझे जी काना का इसम बताइए, सर, काना का इसम फरीकुन है। कैसे पहचान रही हैं आप? वो पेश, वो हालत रफा है सर। हालत रफा, वेरी गुड। काना की खबर क्या है? वो काना की खबर सर आपने भी बताया कि वो फेल अगर जुमला यस्माऊना कलाम अल्लाही हो। वेरी गुड, यस्माऊना कलाम अल्लाही। ओके, ये वाली चीज, ये है काना की खबर। खबर। ओके, और मैंने जी ये सर। आपको बताया कि जो फेल के बाद जो कुछ भी होगा वो फेल का होगा, और जो कुछ काना का होगा ना वो हमेशा फेल से पहले आ जाया करेगा। ये काना जी यकूनू में जब भी कभी जुमला फेलिया आएगा तो ये बात वहां लाजिम रहेगी कि वो मुतल्ले के खबर भी पहले आ जाएंगे और वो सब कुछ पहले चलता रहेगा। लेकिन अब यहाँ पर एक छोटी सी चीज है, फरीकुन। अब मुझे बताएं, फरीक वैसे ये यानी, अब फरीक जो होता है ना वो कभी एक भी होता है, लेकिन कभी जमा के लिए भी बोला जाता है कि ये मेरे फरीक हैं। क्या कहते हैं हम? ये मेरे फरीक फरीक है। हैं। अब उसमें हम जमा का मीनिंग रख रहे हैं, कलेक्टिव नाउन यानी एक जमात के ऊपर बोला जाता है। सो अब देखें, ये मिनहुम यहाँ पर किसके मुतल्लिक है? फरीकुन के। और ये यहाँ पर फरीकुन की सिफ्त बन रहा है, ठीक है। ये चीज आहिस्ता आहिस्ता आपको पकड़ में आ जाएगी। सो काना फरीकुन मिनहुम यस्माऊन कलाम अल्लाह। यस्माऊन का फाइल क्या है? हुम है सर, हुम। हुम है, गुड। कलाम अल्लाह, ये कलामा मंसूब क्यों है? सर मफूल हो रहा है वो। वेरी गुड। लफ्जुल जलाला मजरूर क्यों है? वो मुज़ाफ इलैह होने की वजह से मजबूर है। एक्सीलेंट, मुदाफ इलैह। ओके, सो यस्माऊन कलाम अल्लाह का तर्जमा कीजिए जरा, वो सिर्फ सब इतना ही, सुनते यस्माऊन कलाम अल्लाह। वो सब सुनते हैं अल्लाह का कलाम। वो सब सुनते हैं अल्लाह का कलाम, वेरी गुड। फरीकुन मिनहुम का तर्जुमा करें, सिर्फ फरीकुन मिनहुम, उनमें से कुछ फरीक, उनमें कुछ से एक लोग। फरीक, उनमें से एक जी फरीक। एक फरीक, एक एक फरीक। फरीक मतलब एक जमात, मुख्तलिफ फरीक होते हैं ना, मुख्तलिफ जमातें। सो अब आप जरा इसको काना के साथ जोड़ के तर्जुमा करें। अब काना था है, यानी बात आपने था पे एंड करनी है। जी, उनमें से एक जमात सुनती थी अल्लाह का कलाम। वेरी गुड, उनमें से एक जमात अल्लाह का कलाम सुनती थी। उनमें से एक जमात अल्लाह का कलाम सुनती थी। तो यूं समझ लें, ये जो अभी मैंने आप सबसे बात की है ना, यही तरीका है कुरान मजीद की आयत को देखने का। ठीक है, शुरू में आपको ये मेहनत करनी पड़ेगी। कुछ अरसे के बाद ये ऐसा होता है कि आपको ये चीजें सोचनी नहीं पड़ती, जुबान खुद ही आपको, दिमाग साथ चल रहा होता है। अच्छा, ये फाइल मफूल, ये फिर प्रैक्टिस के साथ फ्रीक्वेंसी उसमें आ जाती है। ये कोई ऐसी बात नहीं, फ्लुएंसी भी आ जाती है। सो काना यकूनु कुरान मजीद में कसीरुल इस्तेमाल है, कोई 600 700 800 बार है, तो इसका मतलब अच्छी खासी तादाद है। तो आप बड़ा इस पे प्रैक्टिस कर सकते हैं। अगर आपको शौक हो, दिलचस्पी हो,
تو یہ تو وہی بات ہے نا، جتنا گڑ ڈالیں گے اتنا میٹھا ہوتا جائے گا. یہ اب ہم پہ، ہم نے کتنا میٹھا کرنا ہے اس کو. تو یہ ٹوٹلی اسٹوڈنٹ کے اپنے شوق پہ ہوتا ہے کہ اب اس کو کتنا شوق ہے، وہ کیا کرتا ہے، دن میں کتنے جملے کرتا ہے. تو کاش میں آپ کو دکھا پاتا کہ آج بھی یعنی ایک مجھے یوں کہہ لیجئے کہ سیکھنے کا عمل انسان کا کبھی بھی نہیں رکتا. ابھی بھی میں اپنی کام کرتا رہتا ہوں، اپنی اسٹڈی کرتا ہوں، پڑھتا رہتا ہوں، چیزوں کو دیکھتا رہتا ہوں، اس پہ غور کرتا ہوں ہر لحاظ سے. صرف گرامر نہیں، میں ہمیشہ اپنی جو ٹیچرز ہیں میری، میں ان کو یہ کہتا ہوتا ہوں کہ گرامر کو ہم نے ایز اے سپورٹ لیا ہے، اصل مقصد دین ہے. اصل مقصد قرآن مجید کا وہ ایفیکٹ بھیجنا ہے. دیکھیں ایک آدمی جس کو قرآن مجید کی، یا اس نے سیرت کبھی نہیں پڑھی ہوگی، اس نے احادیث سے کبھی واسطہ نہیں رکھا ہوگا، تو وہ آپ کو گرامر تو اس کی بتا دے گا. اچھا یہ فریقن یہاں پر رفع ہے، یہ اسم کانا ہے، یسمعون کلام اللہ، یہ خبر کانا ہے. اس کی وضاحت نہیں وہ کر سکے گا، کیونکہ اس نے کبھی تفسیر نہیں کھولی، کبھی اس نے رسول اللہ وسلم کی سیرت نہیں پڑھی ہوگی، تو وہ پھنس جائے گا. تو میں اپنی تمام ٹیچر سے یہ ہمیشہ ریکویسٹ کرتا رہتا ہوں، اپنے دینی نالج کو جمود پر نہ رکھیں، ہمیشہ اس کو بڑھائیں. کہ آپ کا مقصد گرامر نہیں ہے، گرامر یہ ایک ٹول ہے جس کو ہم استعمال کر رہے ہیں. اصل مقصد اسٹوڈنٹ کے دل میں، ہمارے اپنے دل میں، جو بھی ہمارا سننے والا اس کے دل میں اس قرآن کا اثر چھوڑنا ہے. تو مقصد صرف گرامر نہیں، گرامر کو ہم ایز اے ٹول لے رہے ہیں بس. اوکے آگے پڑھیں، اگلی آیت پڑھیں. جی سر. کانا من الکافرین. کانا من الکافرین. اوکے سو مجھے بتائیے کانا کا اسم کیا ہے؟ کانا کا اسم ہوا ہے سر. ویری گڈ. کانا کا اسم ہوا ہے. خبر کیا ہے؟ خبر من الکافرین. ٹھیک ہے، یہ کون سی خبر کہلاتی ہے؟ جار مجرور والی؟ شبہ جملہ خبر. شبہ جملہ. ویری گڈ. سو یہ کافرین، اس کا حالت رفع کیا ہوگی؟ کافرون. کافرون. ویری گڈ. کافرون. اوکے کافرون صحیح ہے. تو اس کا واحد کیا ہوگا؟ کافرون. کافرون. ویری گڈ. یہ وزن کون سا بن رہا ہے؟ سر فاعلن کا وزن بن رہا ہے. فاعلن. ویری گڈ ایکسیلنٹ. فاعلن کا وزن بن رہا ہے. مادہ کیا نکلا اس میں سے؟ کاف فا اور را. ویری گڈ ایکسیلنٹ. کاف فا اور را. بہت خوب. کہاں سے ہیں آپ؟ جی میں انڈیا سے ہوں سر. ماشاءاللہ، اللہ برکت عطا فرمائے. کافرون، کافرون واحد، فاعلن کا وزن، کاف را فا را مادہ ہے. تو کیا ترجمہ ہوا کان من الکافرین؟ وہ کافروں میں سے تھے. تھا واحد ایک ہے نا، وہ کافروں میں سے تھا. وہ کافروں میں سے تھا، یعنی وہ کافر تھا. ٹھیک ہے. جی تو یہ وہ کافر. کون من الکافرین، یہ بیسیکلی ایک انداز کلام ہے، تھوڑا سا تاکیدی کلام ہے. اگر آ جائے نا جملہ کانا کافرن، ٹھیک ہے، کیا آ جائے؟ کانا کافرن. تو بات وہی ہے، ایسے ہی ہے نا، وہ کافر تھا. جی وہ کافر تھا. اور کان من الکافرین یعنی وہ ان لوگوں میں سے تھا جنہوں نے کفر کیا. ان لوگوں میں سے تھا جنہوں نے کفر کیا، یعنی وہ اکیلا نہیں تھا بلکہ اس جماعت میں داخل ہو گیا جو کافروں کی جماعت تھی. ویری گڈ. اگلی آیت پڑھیں. کانو یکفرون بآیات اللہ. اوکے تو مجھے اسم اور خبر بتا دیں، پھر باقی بات کرتے ہیں. سر اسم تو کانو کے اندر ہم ہے، ہم، اور یکفرون بآیات اللہ یہ پورا جملہ فعلیہ جو ہے خبر بن جائے گا کانو کی. ویری گڈ ایکسیلنٹ. کانو کا اسم ہے ہم. اوکے. یکفرون کا فاعل کیا ہے؟ یکفرون میں سر ہم فاعل ہے. ہم فاعل ہے. اوکے چلیں، یہاں پر ایک بات کو اپنے ساتھ رکھ لیجئے. کاف فا را مادہ ہو، باب کون سا بن رہا ہے بتائیں ذرا؟ باب کفر نصرہ ہے سر. نون، باب نون میں جانا. باب نون سے ہے. ٹھیک ہے. جو کاف فا را مادہ ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے کفر کرنا. بیسیکلی اس کا مطلب ہوتا ہے انکار کرنا. جی سر. ٹھیک ہے، انکار کر دینا. انکار یعنی یہ کرنا. انکار کرنا مطلب
कुफर करने के मीनिंग में इनकारना, एक वैसे भी होता है किसी बात का इनकार करना, वो अलग फेल है। तो ये कुफर करना यानी, और ये जिस चीज का इनकार करना हो वो किससे आता है, इसको फिक्स रख लें साथ, किससे? बा से आता है सर। बा हरफे जर के साथ, जिस चीज का इनकार करना हो वो बा हरफे जर के साथ आएगी। बिल्कुल। हम इसको इंशाल्लाह आगे फ्यूचर में इन लेक्चर्स के एंड पे जाकर पढ़ेंगे कि ये हरफे जर कब किस लिए आते हैं। सो यकफुरूना बि आयातिल्लाही, अब आयातिल्लाही क्या है? सर मफूल है, मफूल। नो नो, कौन सा मुरक्कब है? आयत से मुरक्कब इजाफी है सर। मुरक्कब इजाफी है। बाहर पे जरा आ गया ना, इसको मफूल नहीं कहेंगे, अब इसको कहेंगे मुतल्लिक फेल। मुताल्लिक फेल, बा की वजह से मजरूम है। जी सर। ठीक है, यकफुरूना बि आयातिल्लाही, इसका तर्जुमा कीजिए सिर्फ, यकफुरूना बि आयातिल्लाही। वो सब इनकार करते हैं अल्लाह की आयत का। हाँ गुड। अल्लाह की, अब इसके साथ जोड़ें, वो सब इनकार करते थे अल्लाह की आयत का। वेरी गुड, वो सब अल्लाह की आयात का इनकार करते थे। गुड, ओके, बहुत शुक्रिया। ओके मिस, नेक्स्ट स्टूडेंट। जी सर। ताहिरा आप आ जाइए फिर, समीना को लेते हैं बाद में, ओ जोया को। जी ताहिरा, आ रही है आवाज? देखिए ओके, माइक देखिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। ओके, कानू यकज़िबूना पढ़ें। कानू यकसिबून, कानू, सर इसका तर्जुमा बताऊं? कानू का वो इसम सब कुछ, बताएं, नहीं जल्दी नहीं मचाएं, कानू का इसम बताएं। हुम, होम, हुम गुड। इसका और खबर क्या है? यकसिबून, यकज़िबूना खबर है, गुड। यकज़िबूना कौन सा फेल है, माजी या मुजारे? मुजारे, फिर गुड। मुजारे, मादा क्या है? काफ जाल बा, गुड। फाइल क्या है? हुम, इसका फाइल हुम, भी है हुम। ज़मीर मुस, कानू यकज़िबूना, सो ये बाब दाराबा से है, माजी क्या बनेगा? काजीबा, दाराबा से है सिस्टर, तो माजी क्या बनेगा? यक्स काजा, काजाबू, कादा बा, काजाबू, कादा बा, ये बा पे पेश कहाँ से ले आई आप? कादा बा, सर का, आवाज नहीं आ रही थी इसलिए। कादा बा यकज़िबू, कादा बा यकज़िबू, इसका मतलब होता है झुटलाना। क्या मतलब होता है? जी, जुटलाना, दो मीनिंग होते हैं इसके, एक होता है झूठ बोलना, ठीक है, जी, जी, लेकिन जिस चीज को जब कोई साथ बा, इसका भी साथ बा हरफ जर से आता है, तो वो फिर झुटलाने की मीनिंग में चला जाता है। फिलहाल आप इसको झूठ बोलने की मीनिंग में इसका तर्जुमा करें, यानी वो झूठ बोलते हैं। सो कानू यकज़िबूना, वो झूठ बोलते थे। वो झूठ बोलते थे। वेरी गुड। अच्छा, अब आपको यहाँ एक और एडिशनल बात बता दूं मैं, पिछले पेज पर जाकर, ताकि अभी से आपके जहन में, हमने हसर का मफहूम पढ़ा था जुमला इस्मिया में, राइट? जी, पढ़ा था ना? जी, अच्छा, जी सर काना पढ़ा। यकूनू में अगर हसर का मफहूम पैदा करना हो तो उसका एक तरीका होता है। हसर के मफहूम के लिए हम ज़मीर फसल लाते थे, ऐसे ही था सिस्टर? जी सर, उससे हम क्या करते थे कि मुब्तदा और खबर के दरमियान में उसको लाते थे और एक फासला पैदा कर देते थे, ऐसे ही था? जी, जी मुब्तदा सर, से मुनासबत रखती हम एक ज़मीर लाते थे बीच में। जी जैसे इन्ना का अंतल वहाब में हम लाए थे। अब यहाँ पर काना कातबा के दरमियान हम हसर पैदा करना चाहें तो क्या लाएंगे ज़मीर? काना हुआ आएगी फिर। बिल्कुल, काना हुआ कतबा, कानू हुम कतबू, जी, कानू हुम समिऊ, कुन्ना नहनु समिअना। तो ये होता है काना यकूनू में हसर का मफहूम पैदा करना। कुरान मजीद में इसकी एग्जाम्पल हैं लेकिन बहुत कम है, बहुत ज्यादा कसरत इस्तेमाल नहीं। ओके, अगला पढ़ें। कुंतुम तक्तुमूना,
اسم بتائیں کنتم کا. انتم تکتمون کون سا فعل ہے؟ فعل مضارع. فاعل کیا ہے؟ انتم ٹھیک ہے. مادہ کیا ہے؟ کاف تا میم. گڈ. باب کون سا ہے؟ نون. باب نون سے ہے. نون. یہ اگر آپ کو عین کلمہ پر پیش نظر آئے نا تو 98% چانس ہوں گے کس چیز کے؟ باب نون کے. تو اس کا مطلب ہوتا ہے چھپانا. تو کیا ترجمہ کریں گی؟ کنتم تکتمون. اوکے مس. نیکسٹ اسٹوڈنٹ. جی سر. جی زویا آپ آئیے. جی. جی کنتم تکتمون. جی. تم سب چھپایا کرتے تھے. تم سب چھپایا کرتے تھے. ویری گڈ. کنتم تکتمون. آگے پڑھیں جملہ. جی. ان اللہ کان توابا رحیما. گڈ. اب اس جملے کے اعراب ہیں تھوڑے لمبے چوڑے. ٹھیک ہے. کیونکہ اس میں دو چیزیں آ گئی ہیں. وہ کیسے ہے؟ ایک تو انا ہے. انا خود ایک لیڈر ہے. ایسے ہی ہے نا؟ جی. اس میں کانا بھی موجود ہے. کانا خود ایک سربراہ ہے. اب وہ دونوں ایک ہی جملے میں آ گئے ہیں تو دونوں کا الگ الگ ہوگا. اب کرتے ہیں ہم. اسم انا بتائیں کیا ہے؟ اسم ان لفظ جلالہ اللہ ہے. ویری گڈ. اسم انا. اسم انا کو ہم کیسے پہچانتے ہیں؟ حالت نصب میں ہوتا ہے. گڈ. اب خبر انا کیا ہوگا؟ خبر ان تواب الرحیم. نو. یہ پورا جملہ. جی. کان تواب الرحیم. یہ پورا جملہ کیا ہوگا؟ خبر ان. خبر انا. ویری گڈ. خبر انا. اب آ جائیں کانا کے اوپر کیونکہ کانا خود اپنی ایک اس کی ڈیمانڈ ہے. اس کی بھی ہم ظاہر ہے کہ نہیں موڑ سکتے. اس کی بات بھی ماننی ہے ہمیں. تو کانا کا اسم کیا ہے؟ اس کا اسم ہوا ہے. ہوا. خبر کیا ہے؟ تواب الرحیم. ویری گڈ. خبر نمبر 1. خبر نمبر 2. رحیم. آپ نے کہا تھا نا کہ توابن رحیمن انا کی خبر ہے. وہ تو ہو ہی نہیں سکتی کیونکہ انا کی خبر حالت رفع میں ہوتی ہے. جی. تو دیکھیں اب اس جملے میں ہمارے دو اعراب بن گئے. تو یہ اس طرح سے بھی ہوتا ہے. تو یہ چیزیں آہستہ آہستہ پریکٹس سے آ جاتی ہیں. انشاءاللہ ہم آپ کو خوب پریکٹس آگے اس کی کروائیں گے. تو ان اللہ کانا توابن رحیمن. اب وہی بات جو میں نے آپ کو یہاں بتائی تھی کہ یہ یونیورسل ٹروتھ ہے تو آپ اس کا تھا میں ترجمہ نہیں کرنا. آپ ذرا کریں. جی. بے شک اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرنے والے رحم کرنے والے ہیں. بالکل. اب ہم آتے ہیں تھوڑا ذرا توابن پر. سو توابن کو آپ رفع رکھے. توابن کون سا وزن کیا نکل رہا ہے؟ فعالن. فعالن. ٹھیک ہے. ویری گڈ. فعالن. سو مادہ نکالیں. کیا نکلا؟ تا واو با. ویری گڈ. تا واو اور با ہمارا آ گیا مادہ. تا واو اور با. توابن. فعالن. رحیمن کون سا وزن ہے؟ یہ ہے فعیلن. فعیلن. ویری گڈ. مادہ کیا ہے؟ راحانی. ایکسیلنٹ. تو میں نے ابھی سے اس پہ کام کرنا آپ کے ساتھ شروع کر دیا ہے تاکہ جب وقت آئے تو آپ کو یہ وزن پہلے سے یاد ہوں. ہر وزن کا اپنا ایک معنی ہے. ٹھیک ہے. ہر وزن کا اپنا ایک معنی، اپنی ایک معنی کی مجبوری ہے کہ اس لمیٹیشن سے ہم نہیں نکل سکتے جس پر فی الحال بات کرنا موضوع سے باہر نکلنا ہے. تو وہ اس کا ہم پراپرلی پورا ایک سبجیکٹس پڑھیں گے ہم اس کے کہ یہ کون سے وزن آئیں تو اس میں کیا میننگ ہوتے ہیں. ان چیزوں کی ضرورت ہمیں کب پڑتی ہے؟ دیکھیں یہی چیز ہے نا قرآن مجید کہتے ہیں جی اثر کرتا ہے جب اس کی عربی سمجھ آتی ہے. وہ اثر تبھی کرتا ہے کہ جب ہمیں اس اسم کے تفصیل معلوم ہوگی نا تو ہمیں پتہ چلے گا کہ بھئی ہاں اس اسم کا وزن کتنا ہے. صحیح ہے. تو پھر اس کو اتنا سوچنا نہیں پڑتا. وہ ویسے ہی ذہن میں چیزیں یاد ہو جاتی ہیں. پھر جب بندہ پڑھ رہا ہوتا ہے تو اس کی طبیعت صاف ہو جاتی ہے ادھر کیا کہا جا رہا ہے. اوکے اگلا جملہ پڑھیں. ان کنتم صادقین. اوکے. سو
अब यहाँ पे एक चीज आपके पास आ गई, इन। अभी तक आपने जो इन पढ़ा है वो कौन सा है? इन मंसूब करता है जो, इन शर्तिया मजलूम करता है इन शर्तिया, वो अन है। वो क्या है? जी, अन। अन है, ओके। अच्छा, ये इन्ना भी कभी कभी इन बनकर आता है, इसकी तशदीद गिराई जाती है, ठीक है? जी तो यहां पर एक बात याद रख लें कि उस इन, जब इन्ना से इन बनेगा तो उसका अलामत जुमले में मौजूद होगी। वो अलामत आपको मैं दिखाने लगा हूं। फिलहाल हम उस तरफ मैं कहा चले आपको साथ साथ फर्क दिखा दूं। उसमें क्या होगा, यहां पर एक लाम मौजूद होगा। जी, लाम क्या होगा? ताकीद, लाम। लाम ताकीद, वेरी गुड। इस लाम के साथ अगर ये इन हो तो इसका मतलब क्या है, ये असल में इन्ना था, जी ठीक है? इसलिए ये लाम जी यहां पर लाया गया है। ये क्यों होता है? ये काना यकूनू के साथ मोस्टली होता है। ये क्यों होता है, इसकी यहां पर वजह समझ लीजिए कि वजह क्या होती है। ये चीजें नोट करने की हैं, ये आपके काम आएंगी, क्योंकि बाज औकात हमारे पास ऐसे प्रॉपर लेक्चर नहीं होते कि हम इस पर लेक्चर दें, चीजें बीच बीच में आती हैं ये। अच्छा, ऐसा क्यों होता है? क्योंकि अभी जो यहां पर इन मौजूद है ये है इन शर्तिया। ये है क्या? इन शर्तिया। इन शर्तिया। तो अब इन शर्तिया और उस इन्ना को हल्का करके अब वो दोनों इन एक जैसे बन गए। तो पता कैसे चलेगा इन शर्तिया कौन सा है और इन्ना हल्का हुआ कौन सा है? उसके लिए ये लाम आता है, ये फर्क पैदा करने के लिए कि ये इन शर्तिया है या ये इन्ना से इन हुआ है। तो इस लाम को एक नाम दिया जाता है, लाम ताकीद। नो, उसको कहते हैं लाम मुफारिका, जी, फर्क करने वाला। किसमें फर्क करने वाला? इन शर्तिया और इन्ना इन्ना और से इन इनमें। हुआ है। चलें, फिलहाल ये इन शर्तिया ही है क्योंकि आगे लाम मौजूद नहीं है। चलें जी, आगे चलते हैं। चलें जी, अब जरा इन जब शर्तिया आ गया तो क्या तर्जुमा करते हैं हम इनका? हाँ, इसका हाल में किया जाता है तर्जुमा। नहीं, इन का मतलब क्या होता है? अगर। अगर तुम सच्चे हो। हाँ जी, अब हम देखें, ये था ना, अब था से हमने इसको हाल में कर दिया, अगर तुम सच्चे हो। तो ये एक आपके सामने, और इसी तरह लव भी आता है। लव भी इसीलिए होता है कि लव कुन तुम सादिकूना असादिकीना। उसमें क्या होता कि अगर तुम सच्चे होते, जी यानी ये लव और इनका फर्क भी है कि लव एक ऐसी चीज है जो मतलब होनी चाहिए थी लेकिन नहीं हुई, ठीक है? जी इन एक ऐसी शर्त है कि मतलब मे बी तुम ऐसे हो। लव ऐसी चीज जो होनी चाहिए थी लेकिन नहीं हुई। मैं कहूं लव कुन्तु सादिकन, अगर मैं सच्चा होता, यानी ये इसका मतलब क्या हो गया? माजी की बात है कि अगर मैं सच्चा होता तो मेरे साथ ये ना होता। और अगर मैं कहता हूं इन कुन्तु सादिकन, अगर मैं सच्चा हूं तो तुम मेरे साथ अच्छा सलूक करो। जी तो ये थोड़ा सा फर्क है। अब ये चीजें आउट ऑफ द टॉपिक जा रही हैं, अल्लाह मुझे माफ फरमाए, मैं क्यों इधर उधर भटक रहा हूँ। ओके, कुंतुम का इसम बताएं। कुंतुम का इसमें अंतुम। वेरी गुड। सादिकीना हालत नसब में है, नसब जर है मजरूर है, क्या है? ये हालत नसब में है। ठीक है, ये क्या कहलाएगा? जी, ये खबर खाना। खबर कुंतुम। कुंतुम। जो सीगा मौजूद है हम उसी की बात करेंगे। तो ये क्या है? खबर कुंतुम है। ओके, जी, इसका रफा क्या है? इसका रफा सादिकूना। वेरी गुड। वाहिद क्या है? सादिकुन। वजन क्या है? फाइलुन। मादा क्या है? सौद दाल ऑफ। ये बाबे नून से आता है, फेल क्या बनेगा? सदक़ा यस्दुकु। वेरी गुड, एक्सीलेंट, सदका यस्दुकु। तो देखें ना, अब चीजें बढ़ रही हैं इंशाल्लाह। ओके, अगला जुमला पढ़ें। कान अबाहुम ला यअक़िलून दोबारा शैअन। पढ़ें, दोबारा पढ़ें। कान आबाउहुम ला यअक़िलून।
اوکے گڈ. اسم کانا اور خبر کانا بتا دیں. جی اس میں کانا ہے آباؤہم اور لا یہ آپ کی یعقلون مرغی شیئا. دن میں اذانیں دے رہی ہے؟ تو باہر سے آواز آ رہی تھی. اچھا اوکے. آباؤہم اسم کانا، خبر کیا ہے؟ لا یعقلون شیئا. لا یعقلون شیئا. اوکے مجھے بتائیے اگر مرغی آزان دے یا اس طرح کی آواز نکالے تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ہاں ایسا میں نے سنا تھا کہ فرشتوں کو دیکھ کے وہ فرشتوں کو دیکھتے ہیں. گڈ. اور اگر گدھا جو ہے وہ کیا کہتے ہیں اس کو ہنہنائے تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ وہ شیطان کو دیکھتا ہے مناتا ہے. ویری گڈ. اور اگر کتے رات کو آوازیں نکالیں تو وہ بھی شیطان، وہ روح مطلب شیطان کی وجہ ویری سے گڈ ہی ماشاء ایسا اللہ بارک اللہ فی علمک. اوکے سو یاقلون کون سا فعل ہے؟ یعقلون مضارع. یاقلون فعل مضارع ہے. گڈ. فاعل کیا ہے؟ اس کا ہے انتم، نہیں ہم. ہم. ایکسیلنٹ. شیئن منصوب کیوں ہے؟ شیئن کیونکہ وہ مفعول ہے. ویری گڈ چونکہ وہ مفعول ہے. اوکے ذرا آپ ترجمہ کر دیں. کان آباؤہم لا یعقلون شیئا. آبا کا مطلب ہوتا ہے آبا و اجداد، جی فور فادرز. ان کے آبا و اجداد نہیں جانتے تھے کچھ بھی. ہاں جی ان کے آبا و اجداد کچھ بھی نہیں جانتے تھے. اوکے ویری گڈ ماشاء اللہ. یعقلون ذرا مجھے بتائیں کون سے باب سے ہے؟ اگر ضرب یہاں یضرب. پر آپ کو یہ عین کلمہ ہے، یہاں پر اگر آپ کو زیر ملے تو آپ نے 95% سوچ لینا ہے کون سا باب ہے؟ ضربہ. ضربہ. ٹھیک ہے. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں جس کو اگر ہم پکڑ لینا تو ہمارے قابو میں آ جاتی ہیں. اوکے اگلی آیت پڑھیں. کل الطعام کان حلا لبنی اسرائیل. ویری گڈ. تو آپ ذرا یہ بتائیں جملہ فعلیہ ہے یا اسمیہ ہے؟ یہ جملہ اسمیہ ہے. مبتدا کیا ہے؟ کل الطعام خبر کیا ہے؟ کان حلا لبنی اسرائیل. ویری گڈ ایکسیلنٹ. اوکے اب اس میں کانا بھی موجود ہوا ہے تو اس کا مطلب ہمیں اس کو بھی ایکسپلین کرنا ہوگا. ذرا بتائیں کانا میں کانا کا اسم کیا ہے؟ اس کا اسم مستتر ہوا ہے. ہوا ہے. گڈ. تو کیا یہ مبتدا کو فالو کر رہا ہے؟ کیا اس کی مطابقت ہے؟ یہ تو جمع کا ہے. نہیں بالکل ہے. جی ہاں کلو خبر اور کلو ہوا کو ڈیل کرتا ہے. ٹھیک ہے. کلن ہوتا تو پھر ہم اس کے لیے ہم بھی لا سکتے تھے. تو یہ کلو ہے نا تو یہ واحد کے لیے آ رہا ہے. کلو الطعامی یعنی کھانوں میں سے ہر ایک کھانا. جی تو اس لیے اس کو فالو کر رہا ہے. تو اس کا مطلب اس میں کوئی فرق نہیں ہے. اب بتائیں ہلن منصوب کیوں ہے؟ یہ کیونکہ خبر کانا ہے. ویری گڈ. لبنی اسرائیل یہ کون سا مرکب ہے؟ یہ جار مجرور شبہ جملہ ہے. اوکے جار مجرور شبہ جملہ متعلق خبر. یہ ہلن خبر ہے نا. تو ہلن کا جی مطلب ہوتا ہے حلال ہونا. تو کیا ترجمہ ہوا؟ ہاں کھانوں میں سارے ہی حلال تھے بنی اسرائیل کے لیے. یہ سارے کھانے بنی اسرائیل کے لیے حلال تھے. ماشاءاللہ ویری گڈ سسٹر. اوکے مس نادیہ نیکسٹ. وہی سمینہ ملک آپ کا ہو گیا ہے پتہ نہیں ہے. سمینہ بتائیے آپ کا ہو چکا ہے یا ابھی آپ نے نو ہینڈ میم کیا؟ نہیں ابھی نہیں ہوا. آ جائیے. جی السلام پڑھیں. علیکم ورحمۃ وعلیکم اللہ. السلام ورحمۃ اللہ. جی پڑھیے. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اوکے جی. ما کان ابراہیم یہودیا ولا نصرانیا ولکن کان حنیفا مسلما وکان من المشرکین. اوکے جی. سو یہ موسٹلی ما جو ہوتا ہے کانا یکونوں کے ساتھ موسٹلی نفی کا ہوتا ہے. کبھی کبھی موصولہ بھی آ جاتا ہے. زیادہ تر نفی کا آتا ہے. سو مائے نفی ہو گیا. صحیح ہے. اب مجھے کانا کا اسم بتائیے.
हुआ। अच्छा, इब्राहिम क्या है काना के लिए? मैम सर इसका मुब्तदा सिस्टर लेक्चर पूरा सुना आपने? सर स्टार्ट से नहीं सुना, लाइट नहीं थी। पिछले वाला सुना? जी सर। तो काना में एक इसम होता है हालत रफा में, एक नसब में, वो क्या होता है? सिस्टर सॉरी आपने बिल्कुल नहीं सुना तो फिर ये आपने तो हैंड सिस्टर रेज बहुत क्यों किया? गड़बड़ हो गई। देखें चलें कोई बात नहीं, आप वो सुनिए, है, आप अगले में वो स्टूडेंट से सवाल करूंगा, गौर से सुनिएगा, हैंड रेज करें जी सर। जिन्होंने शुरू क्योंकि से वो पूरा पुराना, लेक्चर मुझे सुना। आपको पूरा लेक्चर करवाना पड़ेगा। जी सर अभी अक्सा मैं आप सुन रही आइए। थी तो मुझे आ रही थी चीजें, इसलिए मैंने रेस किया। कोई बात नहीं नहीं, नहीं ऐसे चले नहीं मैं, होता, एक ओके एक मिस, एक पॉइंट। मिनट मैं इनके साथ थोड़ी हेल्प करता हूँ इनको थोड़ा सा देखें। काना यकूनु जो होता है उसका इस्म हालत रफा में होता है, जी इस्म सर। हालत रफा में होता है, और खबर नसब होती है। जी सर। तो अब आप ये देखें, आपको मैंने कहा कि काना का इस्म क्या है, आपने जुमले पे गौर ही नहीं किया। तो मुझे बताएं इस पूरे जुमले में हालत रफा में क्या चीज है? इब्राहिम। तो फिर आपने हुआ कैसे कह दिया? ये इस्म है। खबर क्या है? खबर यहूदियन। क्यों खबर है, क्यों कह रहे हैं खबर इसे? ये नसब में है ये इसलिए। नसब में है, वेरी गुड, ये खबर नसब में है इसलिए इसे हम खबर कह रहे हैं। सो क्या तर्जुमा होगा? मा खाना इब्राहिम यहूदियन। इब्राहिम अलैहिस्सलाम यहूदी नहीं थे। वेरी गुड, इब्राहिम अलैहिस्सलाम यहूदी नहीं थे। अब ये ला क्यों आया है? ये ला अतफ कहलाता है कि यानी ये पूरा जुमला ही दोबारा रिपीट करके वला नसरानियन, यानी वमा खाना इब्राहिम नसरानियन, तो ये ला अतफ कहलाता है इस सूरत में। और इसके बाद वो इस्म, पिछले इस्म यानी पिछली जो चीज है ना उसको वैसे का वैसे इराब में ला रहा होता है। सो ये बेसिकली हो जाता है। और ना ही वो नसरानी थे। ना ही वो नसरानी थे, यानी ना ही वो ईसाई थे। जी। मा खाना इब्राहिम यहूदियन वला नसरानियन। आगे क्या है? वलाकिन काना हनीफम मुस्लिमम वमा काना मिनल मुशरिकीन। यहां तक रुक जाएं, हनीफन मुस्लिमन। लाकिन्ना से लाकिन हल्का हो जाए तो उसके तमाम जो इफेक्ट्स होते हैं वो रुक जाते हैं। यानी वो जो हमने पढ़ा ना लाकिन्ना का इस्म, इस सूरत में बस ये एक गैर आमिल है और यहां पर खड़ा हुआ है, इसका मतलब है लेकिन। काना का इस्म क्या है? यहाँ पे मुस्ततिर है हुआ। वेरी गुड, यहां पे मुस्ततिर है हुआ, ठीक है, क्योंकि जी। यहाँ पे हालत रफा में इस्म नहीं है। और वो हुआ अब जी किधर जा रहा है? इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरफ। बिल्कुल, वो वापस इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरफ जा रहा है। हनीफन मुस्लिमन, ये दोनों मंसूब क्यों है? ये खबरू काना की वजह से। हाँ जी, ये दोनों खबरें हैं, एक और दो। हनीफन जी। यकसू, और मुस्लिमन मुसलमान। मुसलमान फर्मा बरदार। वो यकसू मुसलमान थे, ना ही वो यहूदी थे ना। ये पूरी आयत हमारे अकीदे के ऊपर है। आजकल जी इस सर। अकीदे में अरब में हमला हो चुका है। अरब में एक नया तूफान बरपा है कि वो ये कह रहे हैं कि बेसिकली इस्लाम, ईसाइयत, यहूदियत, ये तमाम एक दीन है, इसलिए आप यहूदियों ईसाइयों को बीच में से ना निकालें, ये सारे मुसलमान हैं। ये इस वक्त यूएई में, अरब में, यूएई में बाकायदा तौर पर एक मुहिम के तौर पर एक काम चलाया जा रहा है, जिसमें ये सबक पढ़ाया जा रहा है अपने अरबियों को कि दीन इब्राहिमी पर हैं हम सब। और दीन इब्राहिमी क्या है कि मुसलमान होना, ईसाई होना, यहूदी होना, ये तमाम एक ही चीज है। और ये आयत बाई चांस मेरे सामने आ गई, लेकिन अल्लाह ताला ने कैटेगोरिकली फरमा दिया, मा काना इब्राहिम यहूदियन वला नसरानियन वलाकिन हनीफम मुस्लिमन वमा काना मिनल मुशरिकीन। यहूदी कहते थे इब्राहिम अलैहिस्सलाम यहूदी हैं,
عیسائی کہتے تھے ابراہیم علیہ السلام عیسائی ہیں، اللہ نے دونوں کی نفی کر دی کہ نہ تم یہ جو کہتے ہو یہودی تھے اور عیسائی تھے، ایسا نہیں تھا، ولیکن حنیفا مسلمن، لیکن وہ ایک یکسو مسلمان تھے، وما کان من المشرکین، اور وہ مشرکوں میں سے نہ تھے. یعنی وما کان من المشرکین، اس کا مطلب جس وقت یہودی اور عیسائی یہ کہہ رہے تھے تو وہ دونوں شرک کر رہے تھے، کیونکہ ان کے عقائد شرک پر مبنی تھے. اس لیے اللہ نے فرما دیا کہ وما کان من المشرکین، وہ مشرکوں میں سے نہ تھے. اوکے سسٹر، آپ کو ٹاپک کلیئر ہو گیا، ریپیٹ ہو گیا؟ یس سر. اوکے مس، نیکسٹ اسٹوڈنٹ بلائیے. جزاک اللہ خیر سر. وہی آپ توجہ سے سنا کیجئے، انشاءاللہ اللہ آسانی کرے گا. مس نادیہ نیکسٹ. مس نادیہ، اوکے سمیہ عمران آپ آئیے. جی سر. پڑھیں آیت پڑھیں. ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم خلقہ من تراب ثم قال له کن فیکون. اوکے جی سو سر. اس میں مجھے یہ پہلا جملہ ہے، اس کے بارے میں بتائیں کہ اسم انا کیا ہے، خبر انا کیا ہے. جی سر، انا میں جو ہے مسئلہ عیسیٰ جو ہے یہ اسم انا ہے. جی سر. اور عند اللہ کا مسئلہ آدم جو ہے سر یہ پورا شبو جملہ کہہ سکتے ہیں سر، شبو جملہ یہ خبر دونوں ہے. شبہ جملہ خبر ہیں. جی سر. اندا اصل میں یہ ظرف ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جی اور یہ حرف جر ہے. جی مثل سر. آدم مرکب اضافی ہے. اضافی ہے. جی سر. عیسیٰ علیہ السلام کی مثال اللہ کے پاس آدم علیہ السلام کی مثال کی طرح ہے. اوکے جی سر. جی آگے سر. پڑھیں. خلقہ من تراب، جی خلقہ اس نے اسے پیدا کیا من تراب مٹی سے. اوکے خالقہ کا خلق، فاعل کیا ہے؟ جی سر اس میں ہوا ہے. اور یہ ہو کیا ہے؟ یہ مفعول ہے سر. اوکے من من تراب متعلق فعل، متعلق فعل ہے. جی سر. خالقہ من تراب، اس نے اسے مٹی سے پیدا کیا. ثم قال له، قال کا فاعل کیا ہے؟ کالا کا فعل ہوا ہے سر. کیا مطلب ہوا اس کا؟ قال له، ثم پھر اس نے اسے کہا کیا کہا؟ کن ہو جا، فیکون تو وہ ہو گیا. وہ ہو گیا. ہو گیا کیوں کہہ رہے ہیں؟ کیونکہ سر یقونو ہے، اس میں ہوگا کا نہیں مسئلہ بیسیکلی ہے. ہو جاتا ہے، لیکن یہاں جی. ہم نے ہو گیا کہا ہے، کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کہا اور ہو گیا. نہیں یہ پیچھے بات آ رہی ہے نا، یہ بات پیچھے ماضی میں ہو چکی ہے، جی سر. یہ سر اس لیے ہم کہہ رہے ہیں، ورنہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کیا کہتا ہے؟ کن تو ہو جا، فیکون وہ ہو جاتا ہے. جی سر ماضی یہ میں ہے چونکہ تو ہے نا قال له، یہ پیچھے فعل ماضی آ رہا ہے نا، اس جی لیے ہم سر. کہہ رہے ہیں قال له کن فیکون وہ ہو گیا. تو یہ پھر جملے کی ریکوائرمنٹ پہ بعض دفعہ ہم اس کو تھوڑا چینج کرتے ہیں. تو کن کا اسم کیا ہے؟ کن کا ہے ہوا. کن کا انتا انتا. انتا امر کا صیغہ ہے نا. جی سر انتا. فیکون کا اسم کیا ہے؟ اس کا سر ہوا ہے. ہوا ہے. گڈ. اوکے آگے پڑھیں. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً ایک منٹ دوبارہ پڑھیں. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ، سسٹر آپ کو پتا ہے جعلنا اور جعلنا میں زمین اور آسمان کا جَعَلْنَاكُمْ. فرق ہے. جی سر. جعلنا کا مطلب مؤنث نے کیا، جی سر جو ہم نے آپ کہہ رہی تھی اس کا فاعل ہونا بن جاتا. اور بتائیں یہ بات کہاں جا کھڑی ہوتی؟ جی سر. آپ لوگ اس کی سنجیدگی کو پتہ نہیں کیوں آپ کو محسوس نہیں ہوتا. جی سر جَعَلْنَاكُمْ. جعلنا کا فاعل ہے نحنو اور وہ ہے اللہ رب العزت. اب آپ اللہ کے نام کو ہننا سے ریپلیس کر دیں تو مجھے بتائیں آپ کا کیا بنے گا؟ جی سر. آپ اسی لیے وہ بیچارے مولوی پیٹ پیٹ کے تھک گئے کہ قرآن کی آیات کو پڑھنا کوئی معمولی کام نہیں ہے، اس میں اتنی گنجائش نہیں ہے. اتنا مجہول پڑھیں کہ بات کہیں کی کہیں نکل جائے.
खुदारा इसको सीरियस लिया करें। जी सर इंशाल्लाह। ओके, कज़ालिका जअलनाकुम, कज़ालिका का मतलब होता है इसी तरह। अब आप करिए जअलनाकुम उम्मतन वसतन, इसको एक्सप्लेन करें जरा। जी सर, जअलनाकुम जो है ये फेले माजी है, जअलना और कुम इसका मफूल है, एक मफूल अव्वल, और उम्मतन फिर आपने वसतन जअलना पढ़ा, जअलना, जअलनाकुम। जी सर जअलनाकुम। जी सर जअलना का फाइल क्या है? जअलना का फाइल है नाहनु, कुम क्या है? कुम इसका मफूल है। ओके, जअलनाकुम क्या मतलब हुआ? हमने तुम्हें बनाया, ओ, तुम्हें बनाया। उम्मतन वसतन, दरमियानी उम्मत, दरमियानी ठीक है। उम्मत। हमने जी तुम तो इसके दो मफूल हो गए, जअलनाकुम उम्मतन वसतन, ये मुरक्कब तौसीफी बन गया। आगे आइए, आगे क्या लिखा हुआ है? लितकूनु। जी सर, लितकूनु, पूरी बात पढ़ें यहाँ जी तक। सर, जी सर इंशाल्लाह। लितकूनु शुहदाअ अलन्नासी। ओके, ये बताइए ये लाम कौन सा है, लाम तालील या अमर? जी सर लाम तालील, ताकि तुम हो लाम जाओ, तालील, गुड। तो लाम तालील क्या करता है फेल मुजारे को? मंसूब। मंसूब, तो ये मंसूब हुआ है, जी सर क्योंकि इसका नून ड्रॉप है, नून और ड्रॉप हो गया, तो इसका इसम क्या हुआ? इसका है अंतुम। अंतुम, गुड, इसका इसम है अंतुम। ओके, शुहदा मंसूब क्यों है? सर ये मफूल है। मफूल है। नहीं नहीं, तकूनु शुहदा जी सर वो है खबर, खबर खबर है, है, खबरू काना। जी सर खबर है, खबर तकूनु है, खबर है। खबरू तकूनु। जी सर शुहदा का मतलब होता है गवाह। लितकूनु शुहदा, इतना जरा तर्जुमा करें। जी, ताकि तुम गवाह हो जाओ, ताकि तुम गवाह हो जाओ, किस पर? अलन्नासी लोगों पर। अलन्नासी, लोगों पर, तो ये मुतअल्लिक़ खबर हो गया। आगे आइए। जी सर, वयकून रसूल अलैकुम शहीदन। ओके, यकूनु कौन सा है ये? मरफू है, मंसूब है, मजजूम है, कौन सा है? वयकूना सर ये भी मंसूब है सर। क्यों मंसूब है? ये सर वाओ जी, पीछे लाम तालील का असर लेकर आया है। जी सर। अब यकूनु का इसम क्या है देखिए, और रसूलू खबर क्या है? अलैकुम शहीदन, शहीदन खबर है सर, शहीदन शहीदन खबर है, अलैकुम खबर से मुकद्दम किया है मुतल्लिक। ताकीद के लिए। व यकून रसूल अलैकुम शहीदन क्या मतलब हुआ? और रसूल तुम पर गवाह हो जाए। और ताकि रसूल तुम पर गवाह हो जाएं। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। ये जो आपको अभी मैंने प्रैक्टिस करवाई है, बेसिकली यही वो तरीका है, इसी तरह से आपको करना है। अभी आप पर है, आप रोजाना कितनी आयात अपने पास लिखते हैं, क्या करते हैं, क्या आपकी दिलचस्पी है। अब माशाल्लाह आपने काफी कुछ पढ़ लिया है, अभी आप काफी कुछ कर सकते हैं, बहुत कुछ है अब आपके करने को। तो जो रह रहा है वो हम इंशाल्लाह आगे कंप्लीट करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट अबवाब रह रहे हैं फेल के। अब यहाँ से हमारे लेक्चर वीकली चलेंगे, हर वीक में एक लेक्चर आएगा। तो ये अभी मैंने काना यकूनू का दिया है, इस पे पूरा पूरा हफ्ता इसको सुनिए। दोनों के जो गुस्सा लेक्चर था उसको भी इसको सुने, दोबारा सुन लें, नहीं समझ आया दोबारा गौर करें, कुरान मजीद की आयत खोलें, वहां पर इस पर गौर करें, तवज्जो करें कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आयत में क्या फरमाया। अहादीस खोलें, अहादीस की आप तो एप्लीकेशन हैं आपके पास, तो वहां से किसी एक किताब को सुन लें आप। मिसाल के तौर पे आप निसाई को चुन लें, निसाई की अहादीस को एक एक को करना शुरू करें। उसकी अहादीस शुरू में छोटी छोटी भी हैं, उसको देखें, जितन जो हो सकता है जुमला आप वो कर लें। जरूरी नहीं कि आपने पूरी हदीस ही करनी है, उतना करें जितना आपको समझ आ रहा है, जितना आपके लिए आसान है, उस जुमले को लिख लें अपने पास। ये ऐसे ही आपकी इसमें इसमें तरक्की होगी, ऐसे ही आपका नॉलेज बढ़ेगा, ऐसे ही आपको फ्लुएंसी आएगी। यूं कभी भी नहीं आएगी कि पूरा हफ्ता आप बैठे रहें और कुछ भी खुद से कुछ ना करें और एट द एंड आप समझें कि आप माहिर अरबी बनना चाहते हैं। अल्लाह करे आप बन जाएं, तो ऐसा नहीं होता कभी भी। आपको जरूर अपनी तमाम तर जो तवज्जो है फिर उसको उस तरफ करना होता है। तो मैंने पहले भी कई दफा कहा है, फिर वही कहूंगा कि जितने स्टूडेंट्स ये तफसीरी ग्रुप्स में बैठे हुए हैं, प्लीज डोंट वेस्ट योर टाइम। उससे बेहतर ये काम करने का है। तफसीर थर्ड ऑप्शन है आपका। तो आप जितना वक्त तफसीर की क्लासेस और ग्रुप्स और व्हाट्सएप ग्रुप्स और उस पर देते हैं,
وہ اتنا اہمیت نہیں رکھتا جتنا یہ عربی زبان کو سمجھنا اور ان قواعد کو سمجھنا ہے. جب آپ وہاں پھنسے رہیں گے، آپ نے خود کو ہی انڈر برڈن رکھا ہوا ہے، تو پھر آپ کسی ایک کام میں بھی ماہر نہیں. آپ 3-4 کشتیوں پہ سوار ہو جائیں تو پھر آپ کا کیا حشر ہوگا آپ خود ہی سمجھ لیں. تو کیوں اپنے دشمن بنے ہوئے ہیں؟ کیوں اپنی جان کے، اپنے نالج کے، اپنے دماغ کے دشمن بنے ہوئے ہیں؟ نالج سٹیپ بائی سٹیپ ہوتا ہے، اس کو سٹیپ بائی سٹیپ لیں. تو میں پھر آپ سب سے درخواست کروں گا، آپ وقتی طور پر وہ گروپ چھوڑ کر آپ اس کو بعد میں ری جوائن کریں. جب آپ کے یہ گرامر مکمل ہو جائے، آپ کو یہ سمجھ آنے لگ جائے، تو خیر وہ میں یہ بھی آپ کو کہہ دوں گا، پھر آپ کو ان گروپوں کی ضرورت بھی نہیں رہے گی، ویسے ہی کام چل جائے گا، کیونکہ تفسیر آدھی طور بھی خود ہی کھول کے رکھ دیتی ہے. سو موسٹلی تفسیر کے گروپس کی ان کو ضرورت رہتی ہے جو عربی بالکل ہی نہیں جانتے، تو وہ پھر رٹے ہی مار رہے ہوتے ہیں، باقی نتیجہ کچھ بھی نہیں نکلتا اس میں سے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو دین کو اس ترتیب پر سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے جس پر اسے سمجھا جانا چاہیے. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.